कहर खुदाबंदी बड़े जलाल और शान के साथ गरज रही थी। आसमान मुसलसल पानी बरसा रहा था, जमीन मुसलसल पानी उगल रही थी। इस सारी हैबतनाक सूरत हाल में 3 मंजिला कश्ती पर खड़ा एक 950 साला बूढ़ा शख्स किसी नौजवान से कह रहा था कि तुम इस कश्ती में आ जाओ, तुम्हें पनाह मिल जाएगी। लेकिन वो नौजवान मुसलसल यही कह रहा था कि मैं किसी पहाड़ की चोटी पर जाकर पनाह ले लूँगा, मुझे तुम्हारी कश्ती की कोई ज़रूरत नहीं। अभी यही गुफ्तो शनीद जारी थी कि पानी की एक बेरहम मौज आई और उस नौजवान को अपने साथ बहाकर ले गई। कश्ती पर खड़ा 950 साला बुजुर्ग दरअसल अल्लाह के पहले रसूल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम थे, और वो जिस नौजवान से कह रहे थे कि कश्ती में पनाह ले लो, वो उसका काफिर बेटा यानी कि केनान था। लेकिन शौमिए किस्मत देखिए, पैगंबर की रुश्तो हदायत की तालीमात के बावजूद वो बेटा कुफर की गोद में पलता रहा और हदायत से महरूम हो गया। जैसा कि शायर ने कहा है, पिसरे नो बाबदा बनशिस्त खानदाने नबूतश गुमशुद। मैं हूं फैसल तुफैल इंफोटेनमेंट की आज की किस्त में हम देखेंगे कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने एक 3 मंजिला कश्ती 100 साल में कैसे बनाई और वो कश्ती कितनी बड़ी थी। और इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कश्ती पर सवार होने के लिए शैतान ने एक गधे का सहारा कैसे लिया। जब ये दुनिया खुदा से बिल्कुल ना आशना हो चुकी थी और खुदा की जगह सनम कदों ने ले ली थी। लोगों के घर घर में बुत रखे हुए थे जिनकी वो पूजा करते थे। जैसा कि हमने पिछली किस्त में आपको बताया कि बुत परस्ती कैसे शुरू हुई। इसी बुत परस्ती ने दुनिया को तबाही के घड़ों में धकेल दिया। गुमराही, तबाही और स्याहकारों की दुनिया में रोशनी की एक उम्मीद फूटी। परवरदिगार ने अपने पहले रसूल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कौम की तरफ मबूस फरमाया ताकि वो कौम को गुमराही, कुफर और शिरक के अंधेरों से निकालकर तौहीद की रोशनी से आशना करे। अल्लाह ताला ने सूरत नूह की पहली 4 आयतों में फरमाया, हमने नूह को उस कौम की तरफ भेजा इससे बेशतर के उन पर अजाब वाक़या हो, जाओ उनको हदायत की तबलीग करो। तो हज़रत नूह ने अपनी कौम से कहा, मैं तुम्हें खुलेआम नसीहत करता हूँ कि तुम अल्लाह से डरो और मेरी फरमा बरदारी करो, वो तुम्हारे सारे गुनाह बख्श देगा। जब खुदा का मुकर्रर किया हुआ वक्त आ जाता है फिर ताखीर नहीं होती, काश कि तुम समझते। लेकिन हज़रत नूह की इस हदायत की तालीम का कौम ने तमस्खर उड़ाया। इस रोशनी के सफर में छोटी सी मुख्तसर सी जमात ही कारवाने सफर बनी। इसके अलावा कोई शख्स हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लेकर आया। जब उनकी कौम के अमीर और दौलतमंद लोग देखते कि हज़रत मूसा की जमात में सिर्फ वही फ़कीर और गरीब लोग हैं जो ना साहिब राय हैं ना जी शऊर हैं, तो वो नूह से कहते कि तुम्हारा दीन तो बहुत कमजोर लोगों का सहारा लिए हुए है। तो हजरत नूह जवाब देते कि मैं खुदा की तरफ से तुम्हारे लिए हदायत का पैगाम लेकर आया हूँ, और इस हदायत की तबलीग का अमीरी गरीबी काले गोरे से क्या वास्ता, क्योंकि खुदा की सादत व खैर का कानून ज़ाहरी दौलत व हशमत के ताबे नहीं है, और ना इसके यहाँ सादत व हदायत का असूल व इदराक सरमाए की रौनक के ज़ेरे असर है, बल्कि इसके बरक्स तमानियत नफ्स, रज़ा इलाही, गिनाओ कल्ब और इखलास से नियत व अमल पर मौकूफ है। लेकिन हजरत नूह की बातों को उसकी कौम ने बिल्कुल भी ना माना और कहा कि ए नूह, तूने हमारे साथ झगड़ा किया और बहुत सख्त झगड़ा किया। अगर तू सच्चा है तो वो अजाब लेकर आ जिसका तूने वादा किया था। फिर हजरत नूह ने अल्लाह ताला से गुजारिश की, या अल्लाह, मैं अपनी कौम को दिन रात बुलाता रहा, लेकिन वो मेरे बुलाने से और ज्यादा गुरेज करते रहे। मैं जब जब उनको बुलाता था
وہ کپڑا اوڑھ لیتے تھے یا اپنے کانوں میں انگلیاں لے لیتے تھے۔ میں ان کو ظاہراً بھی بلاتا رہا اور پشیدہ طور پر بھی تبلیغ کرتا رہا اور کہتا رہا کہ اپنے پروردگار سے معافی مانگو، وہ بڑا رحم کرنے والا ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح کو کہا، اے نوح تو ہماری حفاظت میں ہماری وحی کے مطابق کشتی بنا، اور اب مجھے ان کے متعلق کچھ نہ کہنا جو ظالم ہیں اور بلا شبہ یہ غرق ہونے والے ہیں۔ تفسیر ابن جریر اور ابن ابی حاتم میں ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت نوح علیہ السلام کو ایک بیج دیا، وہ حضرت نوح علیہ السلام نے بویا، جو مسلسل 100 سال تک بڑھتا رہا۔ جب وہ ایک تناور درخت بن گیا تو حضرت نوح علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اس درخت کو کاٹ کر اس کے تختوں سے کشتی بناؤ۔ ابن عساکر نے ابن عباس سے روایت کی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو جب کشتی بنانے کا حکم ہوا تو حضرت نوح علیہ السلام کو نہیں پتا تھا کہ کشتی کیسے بنائی جائے، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے حضرت نوح کو کشتی کا ڈیزائن سمجھایا اور کہا کشتی کا جو اگلا سرا ہے وہ مرغ کے سر کی طرح کا، درمیانی حصہ پرندوں کے پوٹوں کی طرح کا، جبکہ اس کے آخر والا حصہ مرغ کے دم کی طرح کا ہونا چاہیے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے وہ کشتی بنانی شروع کی تو اس کی قوم نے مذاق اڑایا کہ خشکی پر کشتی کا کیا کام ہے۔ تفسیر ابن جریر اور ابن ابی حاتم کے مطابق کشتی 1 سال میں بن کر مکمل ہوئی، لیکن اس کی مکمل تیاری کو 100 برس لگ گئے۔ کہ کشتی کی لمبائی 80 ہاتھ اور چوڑائی 50 ہاتھ تھی، جبکہ قتادہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ کشتی کی لمبائی 1200 ہاتھ تھی جبکہ چوڑائی 600 ہاتھ تھی، اس کی اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس کشتی کی 3 منزلیں تھیں اور ایک منزل کا دوسری منزل سے فاصلہ تقریباً 10 ہاتھ تھا۔ امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کبیر میں لکھا ہے کہ کشتی کی لمبائی تقریباً 300 ہاتھ یعنی 450 فٹ تھی، جبکہ چوڑائی 50 ہاتھ یعنی کہ 75 فٹ تھی اور اونچائی 30 ہاتھ یعنی کہ 45 فٹ تھی، اور اسے ساگوان کی لکڑی سے تیار کیا گیا تھا۔ جب یہ کشتی بن کر تیار ہوگی تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے نوح اپنے ایمان والوں کے ساتھ اس کشتی پر سوار ہو جاؤ، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الہود آیت نمبر 40 میں فرمایا ہے کہ جب ہمارا حکم آن پہنچا تندور اگلنے لگا، پھر ہم نے فرمایا کہ اس کشتی پر ہر قسم کا جوڑا سوار کر لیجئے اور اپنے گھر والوں کو بھی سوار کر لیجئے، سوائے ان لوگوں کے جن کے بارے میں پہلے بات ہو چکی ہے، یعنی کہ کافروں کے بارے میں۔ جب حضرت نوح اپنے اہل خانہ جس میں اس کے 3 بیٹے حام، سام اور یافس تھے اور ان کی بیویاں تھیں اور اس کے علاوہ 70 ایمان والے افراد شامل تھے، ان کو لے کر کشتی میں سوار ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کا اپنا حقیقی بیٹا جس کا نام کینان تھا وہ پانی کی بے رحم اور سرکش موجوں کے سامنے پڑا ہے۔ حضرت نوح نے اپنے بیٹے کو دعوت بھی دی کہ ایمان لے آؤ اور اس کشتی پر سوار ہو جاؤ، لیکن اس کے بیٹے نے اس دعوت کو یکسر مسترد کر دیا اور کہا کہ میں پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ کر اپنی جان بچا لوں گا، لیکن اسی دوران پانی کی ایک موج اسے اپنے ساتھ بہا کر لے گی اور وہ پانی میں غرق ہو گیا۔ تو حضرت نوح نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اے پروردگار، میرا بیٹا تو میرے اہل و عیال میں سے ہے اور تیرا وعدہ سچا ہے اور تو تمام حاکموں سے بہتر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، اے نوح بے شک وہ تیرے اہل و عیال میں سے نہیں، کیونکہ اس کے کام اچھے نہیں ہیں اور تجھے ایسا سوال نہیں کرنا چاہیے تھا جس کا تجھے علم نہیں، اور میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ تو ناسمجھوں میں سے نہ ہو۔ ایک روایت آتی ہے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام نے جانداروں کا ہر جوڑا کشتی پر سوار کیا تو سب سے آخر میں سوار ہونے والا گدھا تھا۔ اب گدھا کشتی پر سوار ہونے لگا تو شیطان نے گدھے کی دم کو پکڑ لیا۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ چونکہ تیرا اللہ سے وعدہ ہے کہ تو قیامت تک زندہ رہے گا اور تو انسانوں کو گمراہ کرے گا، لہذا تو بھی کشتی پر سوار ہو جا۔ اس طرح شیطان کشتی پر سوار ہو گیا۔ ابن جریر رحمت اللہ علیہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ذکر کیا کہ حواریوں نے ایک دفعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ وہ ایک ایسا مردہ زندہ کریں
जिस ने तूफान नूह को अपनी आंखों से देखा हो। तो फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने एक टीले पर अपनी छड़ी मारकर कहा कि अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। तो एक बूढ़ा शख्स सर से मिट्टी झाड़ते हुए खड़ा हुआ। तो हजरत ईसा ने उससे पूछा, क्या तूने कश्ती नूह को देखा था? उसने कहा, हाँ देखा था। तो हजरत ईसा ने फरमाया कि इसके बारे में कुछ बयान तो करो। तो उसने कहा कि वो 1200 हाथ लंबी, 600 हाथ चौड़ी और 3 दर्जों पर मुश्तमिल थी। सबसे निचले दर्जे पर चौपाए थे, दूसरे दर्जे पर इंसान थे, जबकि तीसरे दर्जे पर परिंदे थे। फिर उसने मजीद ये भी कहा कि जब जानवरों का गोबर फैल गया तो अल्लाह ताला ने नूह को कहा कि हाथी की दुम हिलाओ। तो हजरत नूह ने जब हाथी की दुम हिलाई तो अल्लाह ताला ने एक नर और मादा खंजीर पैदा कर दिया और वो गोबर को खाने लगे। बाज़ रवायात में है कि खंजीर से चूहे पैदा हो गए जिन्होंने कश्ती में सुराख करना शुरू कर दिए। तो अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम से फरमाया कि शेर की पेशानी पर उंगली रखो। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने शेर की पेशानी पर उंगली रखी तो इससे बिल्ली का जोड़ा पैदा हो गया और बिल्ली ने चूहों को भगा दिया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की ये कश्ती रजब की 10 तारीख को पानी पर चली और मुहर्रम की 10 तारीख को कोहे जूदी पर रुकी। एक रवायत में आता है कि ये कश्ती 40 दिन तक बैतुल्लाह का तवाफ भी करती रही। फिर जब ये कश्ती रुकी तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने एक कव्वे को भेजा ताकि वो खुशकी का पता लगा कर आए, लेकिन कव्वा मर्दार खाने में मसरूफ हो गया और वापस ना आया। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कव्वे को हमेशा डरते रहने की बद्दुआ दी। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने एक कबूतर को भेजा कि वो खुशकी का पता लगा कर आए। तो वो कबूतर अपने पंजों में खुश्क मिट्टी लेकर आया। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने खुशकी की खबर सुनी तो आप और आपके ईमान वाले जोधी पहाड़ से नीचे उतरे और वहां पर एक बस्ती जिसका नाम समानीन है उसको कायम किया। एक रवायत में ये भी आता है कि एक रात जब ये कौम सोई तो अगले दिन उठी तो इन सब की जबानें बदली हुई थी, यानी कोई शख्स कोई और जबान बोलता था, कोई शख्स कोई और जबान बोलता था। लेकिन अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को तमाम ज़बानें सिखा दी। चूंकि ज़बानें मुख्तलिफ थी तो वहीं से दुनिया की मुख्तलिफ कौमों की तारीख का आगाज हुआ। हजरत नूह के बेटों ने इस दुनिया को कैसे बसाया? ये अजम, तुर्क, चीन, फारस, इराक, शाम कौन थे? और हमारे खित्ते यानी कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान को हजरत नूह अलैहिस्सलाम के किस बेटे ने आबाद किया? ये सब कुछ हम आपको फैसल तुफैल इंफोटेनमेंट की अगली किस्त में बताएंगे। अगर आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारी हौसला अफजाई करते रहिए। शुक्रिया, खुदा हाफिज।